अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। उतना माल, उतना पैसा, उतने वसाइल जमीन से नहीं निकले। हालांकि बहुत मादनियात है, बलोचिस्तान भरा हुआ है, दुनिया मादनियात से, अरब इतने अमीर हो गए ऑयल निकाल निकाल के, लेकिन उतना पैसा फिर भी जमीन से नहीं निकला जितना कि इंसानी जहनों से निकला है। ये मालदार जहन कैसे बनाएं? अच्छा, जहन भी मालदार और गरीब होते हैं, असल में जहन ही होते हैं, वरना बॉडी तो सब कुछ करने के लिए तैयार है। अगर आप उससे कहेंगे कि ये कप पकड़ लो तो बॉडी जो है वो काम करेगी, कप पकड़ लेगी। अगर आप उससे कहेंगे कि ईंटें उठाने वाला मजदूर बन जाओ तो वो बॉडी जो है वो दिमाग जो आर्डर देगा तो वो बन जाएगा। अगर आप उसको मालदार जहन को मालदार बना देंगे कि वो ये सोचे कि पैसा कहाँ से कैसे आ सकता है, तो यकीन कीजिए कि आप बहुत मालदार हो जाएंगे। ये मालदार जहन कैसे बनाना है, आइए बात करते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, मालदार जहन बनाने के लिए ना सबसे पहली जो चीज करनी होगी, डिस्कवरी करनी होगी, वो सेल्फ डिस्कवरी होगी और सेल्फ रिफ्लेक्शन होगा। जितने लोग जिंदगी में जितनी जल्दी ये रियलाइज कर लेते हैं कि वो जो है वो क्या है, उनकी सलाहियतें क्या है, वो कहाँ कंफर्टेबल है, कहाँ वो जो है वो डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं, उतनी जल्दी वो कामयाब हो जाते हैं। अब ये सारा जहन का काम है कि आप अपने आप से, जो लोग एक्सपीरियंस उन्हें पता ही है, अक्सर लोगों को पता लग जाता है कि वो उनकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस है। जितनी जल्दी आप अपने जहन से ये पूछें कि आपकी जो सेल्फ डिस्कवरी, यानी आपके अंदर क्या है, क्या अल्लाह ने आपको सलाहियतें खास दी हैं। वैसे कहते हैं 3 सलाहियतें अल्लाह ने इंसान को दी ही होती हैं। अब ये लोग एक सलाहियत को पहचान पाते हैं, कोई 2 को, कोई 3 को। जो तीनों को पहचान ले, जो उनकी स्ट्रेंथ है, बहुत कामयाब हो जाते हैं। जैसे स्किल है ना, अगर एक स्किल होगी तो कामयाबी होगी, लेकिन अगर मल्टीपल स्किल हो जाएं तो बहुत कामयाबी होगी। तो पहले सेल्फ डिस्कवरी है, पहले अपने आप को जानना है कि मैं कहां से डिफरेंस क्रिएट कर सकता हूं, कहां से मैं जो है लोगों से बेहतर हूं। उसी जगह आप जाएंगे, उसी लाइन में रहेंगे, बहुत कमाएंगे। नंबर 2 यह कि जी पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्बत सोचना बहुत बड़ा चैलेंज है। इंसानी दिमाग नेगेटिव है, पूरा पाकिस्तान मनफी है, तीसरी दुनिया, थर्ड वर्ल्ड नौकर लूट के खा गए हैं, सरकारी नौकर। एफबीआर के अंदर जो शब्बर जैदी हैं वो कहते हैं कि एफबीआर के अंदर 23,000 मुलाजम काम करते हैं। मैंने प्राइम मिनिस्टर से कह के अप्रूव करा लिया कि भाई हमें सिर्फ 5,000 मुलाजम चाहिए, 23,000 मुलाजम हमें चाहिए ही नहीं। और वो जो बकाया के 16-17,000 मुलाजमीन थे, उनको मैंने तजवीज़ दी कि इनको सिर्फ घर बैठाना है और इनको घर पैसे दे दें, भेजने हैं। ये दफ्तरों में आते हैं, एफबीआर के दफ्तर में बैठ के सोचते हैं आज किसको लूटना है, किससे भत्ता लेना है, किससे टैक्स वो अलग करना है। ये शब्बर जैदी की ऑन रिकॉर्ड कन्वर्सेशन है। ही वाज द एक्स चेयरमैन ऑफ एफबीआर। ये है सरकारी नौकरों का माइंडसेट, मनफी। ये अल्लाह की जात जानती है, लेकिन ये सारे नेगेटिव हैं। अगर ये शब्बर जैदी की बात मान लेते हैं कि भाई हमें घर में तनख्वाह दे दो, ये बाकी टाइम किसी प्रोडक्टिव काम पे लगाएं, उससे ज्यादा पैसा कमाएंगे। किसी सरकारी मुलाजम ने हराम लूट के अल्लाह नहीं बताया कि जी मैंने इतना लूट लिया और मैं कामयाब हो गया। तो लिहाजा ये नेगेटिव माइंडसेट है जो कि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली राइज है, इसीलिए ये कोई ज्यादा नहीं कमाते। पॉजिटिव थिंकिंग, अगर आप पॉजिटिव थिंकिंग करेंगे तो इससे आप का जहन जो है ना वो बहुत पैसा कमा सकता है। दुनिया ईमानदारी तरीके से चलती है, दुनिया अमीर तरीन है, $200 अरब के रेडी कैश के साथ एप्पल कंप्यूटर कंपनी जो है वो चल रही है। इलॉन मस्क, जेफ बेजोस, ये वो 100 अरब से ज़्यादा इनकी 200 अरब के करीब नेटवर्थ है इनकी। ईमानदारी से चल रहे हैं, दुनिया ईमानदारी से चल के कितना कमा रही है। तो लिहाजा अगर आप पॉजिटिव माइंडसेट रखेंगे, आप कसम डालेंगे कि ये जो गंद है ये नहीं खाना, गंदा गलीज रिस्क नहीं खाना, अच्छा हलाल वाफर खाना है तो अल्लाह ताला की ज़ात वो देगी। लेकिन ये सिर्फ पॉजिटिव माइंडसेट से होगा। आज लोग इजी मनी के चक्कर में ये हराम खा लेते हैं और समझते हैं शायद इससे हमारा कोई मुस्तकबिल बड़ा ताबनाक होगा। एक जानवर सी की ज़िंदगी है जिसको हराम हलाल की तमीज़ नहीं है, और अगर हराम गया हुआ है तो उसके ऊपर कोई बड़ी इज्जत व वकार नहीं आ सकता, लानत ही आ सकती है उसके ऊपर। लेकिन हलाल तरीके से जो पैसा कमाया हुआ है उसके अंदर बंदे को फ़ख्र होता है, अल्लाह की बरकत होती है, रहमत होती है, इंसान के आगे हर काम के अंदर बरकत आती है गैबी। तो पॉजिटिव थिंकिंग से मुमकिन है।
جب آپ پازیٹیو تھنکنگ کریں گے تو پھر ہوگا. جیسے بزنسز کے اندر اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے, اگر آپ نیگیٹو سوچیں گے یا نیگیٹو کریں گے, نیگیٹو تھنکنگ ہوگی, تو آپ کوئی بہت بڑی کامیابی نہیں حاصل کر سکیں گے. کتنے ہی بزنس ہیں جو فیل ہیں, کتنے ہی بزنس ہیں جو ناکام ہیں, کتنے ہی بزنس ہیں جو کرایہ نہیں دے پا رہے, کتنے ہی بزنس جو بند ہو رہے ہیں. کیوں؟ نیگیٹو تھنکنگ. اور پازیٹیو تھنکنگ کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے. ایسے نہیں ہے کہ میں پازیٹیو ہو گیا, نو, اس کے لیے پوری ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. اس کے لیے اپنا خاص حلقہ احباب بنانا پڑتا ہے, خاص باؤنڈری سیٹ کرنی پڑتی ہیں, اس کے اندر کام کرنا پڑتا ہے, پھر جا کے وہ کامیاب پازیٹیو تھنکنگ ہوتی ہے اور پھر وہ بڑی کامیابی ملتی ہے. نمبر 3 یہ ہے کہ جی گول سیٹنگ. مالدار ذہن اگر آپ بنانا چاہتے ہیں نا, تو پھر آپ گول سیٹنگ کی اپنے اندر ایبلٹی پیدا کریں. میں ابھی اپنا گول دیکھ رہا تھا جو کہ میں نہیں اچیو کر سکا. مختلف شعبوں کے اندر مختلف گولز ہوتے ہیں. میں نے 275 ڈیز کے اوپر گول رکھا تھا جو کہ میں 70% اچیو کر سکا ہوں, 100% نہیں اچیو کر سکا. لیکن اس ویڈیو سے پہلے ہی میں وہ اپنا دیکھ رہا تھا. اب صورتحال یہ ہے کہ 70% تو میں نے اچیو کیا, وچ از گریٹ اچیومنٹ. میں تو اس طرح سے سوچتا ہوں. گولز مقرر کریں گے تو آپ کہیں قریب پہنچیں گے. اگر گول ہوں گے ہی نہیں تو وہ پھر آپ کہیں پہنچیں گے نہیں. آپ کے ہیلتھ گول, ریلیشن شپ گول, فائنینشیل گول, ایجوکیشنل اینڈ انٹلیکچوئل گول, یہ سارے گولز بنانے ہوں گے. زندگی تبھی اچھی ہوگی. سیلف ڈسپلن گول, تو یہ اگر کریں گے تو زندگی خوبصورت ہوگی, ذہن مالدار ہوگا اور آپ بہت پیسہ کمائیں گے. نمبر 4 یہ ہے کہ جی سیلف امپروومنٹ. اپنے آپ کے اوپر جتنا کام کریں گے نا, وہ سب سے زیادہ آپ کے کام پہ ریفلیکٹ کرے گا. کیونکہ جو آپ کام کرتے ہیں نا, اس کے اوپر جو ساری دنیا کام کر رہی ہے وہ وہی حاصل کر رہی ہے جو کہ لوگ حاصل کریں وہی آپ حاصل کریں گے. لیکن اگر آپ اپنے اوپر کام کریں گے, یعنی اپنے آپ کو امپروو کریں گے, تو ان لوگوں کے مقابلے میں آپ اپ گریڈ ہو جائیں گے. ان لوگوں کے مقابلے میں آپ زیادہ باشعور ہو جائیں گے, زیادہ اسکلفل ہو جائیں گے, زیادہ موٹیویٹ ہوں گے, زیادہ جو ہے پروگریسو ہو جائیں گے, تو ڈفرینس کریٹ کریں گے. تو سیلف امپروومنٹ کے اوپر جتنا کام کر سکیں اتنا بہت اچھا ہے. اور میں آپ کو اپنا بتاؤں, اتنے میں کپڑے نہیں خریدتا جتنی میں کتابیں خریدتا ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ وہ میری سیلف امپروومنٹ کے اندر بہت رول پلے کرتی ہیں کتابیں. نمبر 5 یہ ہے جی لا آف اٹریکشن. اگر مالدار ذہن چاہیے, ہر وقت شکر گزار رہیں, ہر وقت پازیٹیو رہیں, ہر وقت نئے پلان سوچیں, ہر وقت ویژولائزیشن کریں, ہر وقت مینیفیسٹیشن کریں. آپ سکسیسفل ہیں, آپ وہ چیزیں اچیو کرتے ہیں. اللہ نے ہمیں ساری ایبلٹیز کے ساتھ پیدا کیا ہے, وہ ہمارے اندر چیزیں موجود ہیں جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں. صرف یہ جو ڈسٹریکشنز ہیں ان کو چھوڑنے کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, یہ پرنٹ میڈیا, یہ جو فارغ کی گپیں, غلط سوسائٹی محفل, غلط فون کالز, جو ٹائم ویسٹنگ ہو, کچھ بھی نہیں. بس فارغ تھا, میں نے سوچا آپ سے بات کروں. ایسا کوئی بندہ مجھے کال کرنے کی ضرورت ہی نہیں کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے لوگوں کو بتایا ہوا ہے کہ میرا ٹائم امپورٹنٹ ہے, میں فارغ ہوں تو گفتگو کرنے کے لیے میں نہیں ہوں, اویلیبل نہیں ہوں. لا آف اٹریکشن. جتنا یہ چیزیں کریں گے اتنا آپ کے اوپر اور چیزیں جو ہے بہتر ہوں گی. جتنا میڈیٹیشن, میں نے بتایا میڈیٹیشن کریں. صبح میں 5 بجے اٹھ رہا ہوں, 4:45 4:30 اٹھ جاتا ہوں. اس وقت میں بہت سوچتا ہوں اور تہجد بھی پڑھ رہا ہوں, سوچتا بھی ہوں, پھر فجر کی نماز پڑھ کے پھر سو جاتا ہوں. یعنی اپنی جو زندگی ہے اس کے اندر ان چیزوں کو اٹریکٹ کریں جو آپ کو ریکوائرمنٹ ہے, جو آپ کو چاہیے. جتنی چیزوں کو آپ اٹریکٹ کریں گے پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ, ہوپ کے ساتھ, پوری ورکنگ کے ساتھ, یہ نہیں کہ صرف سوچتے رہنا وقت نہیں, پورا کام بھی کرنا ہے, ویژولائز بھی کرنا ہے اور عملی طور پہ اس کو برے کار لانے کے لیے بھی کام کرنا ہے. یہ سارا کچھ ہوگا تو بہت مالدار ذہن بنے گا اور بہت پیسہ کمائیں گے. تو یہ 5 بیسیکلی ٹیکنیکس ہیں کہ اگر آپ اپنے ذہن کو چاہتے ہیں مالدار ہو, ذہن مالدار ہوگا تو دائیں بائیں دولت ویلتھ ہوگی, ذہن پور ہوگا تو غربت ہی غربت ہوگی. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.